बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान। इमरान खान को कुछ हुआ तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। जालिमों ने इमरान खान को कुरान पाक देने से भी रोक दिया। कप्तान के वकील शेर अफजल मरवत ने चीफ जस्टिस के गैरत को कैसे ललकारा और उनके सामने उन्हें क्या बयान दिया, ये आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जलाल में आ गए, कंपनी को उड़ाकर रख दिया। क्या कहा उन्होंने, इस पर बात करेंगे। ये दो बड़ी अहम चीजें हैं जो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले आज की जो समाअत हुई इमरान खान के केस के हवाले से, इसमें बुनियादी तौर पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म जो उन्होंने जारी किया था कि वकला को इमरान खान से मिलने दिया जाए, जबकि उन्हें मिलने नहीं दिया गया। तो आज इस पर चीफ जस्टिस ने जब शेर अफजल मरवत को देखा तो उन्हें क्या कहा, डिटेल पूरी मैं आपके सामने रखूंगा। ये मैं यहां से आगाज करता हूं जब हाई कोर्ट में आज इस केस के हवाले से समाअत शुरू हुई। अदालती हुक्म के बावजूद चेयरमैन पीटीआई से जेल में मुलाकात की इजाजत ना देने का केस में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि मुनासिब आर्डर पास करेंगे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने वकील शेर अफजल मरवत की डीपीओ अटक के खिलाफ तौहीन अदालत दरखास्त पर समाअत की। वकील शेर अफजल मरवत अदालत के सामने पेश हुए। अदालत ने इस्तफसार किया कि शेर अफजल क्या हो गया है, जिस पर उन्होंने बताया कि माय लॉर्ड वो हो गया जो नहीं होना चाहिए था। अदालती आर्डर के मुताबिक हम गए, लेकिन उन्होंने हम पर एफआईआर कर दी। 30 साल की वकालत के बाद सपाइयों से इस तरह लड़ना हमारी शान के खिलाफ है। हम पर इल्जाम लगाया गया कि हमने इनके कपड़े फाड़े हैं। अदालत ने मुस्कुराते हुए वकील शेर अफजल मरवत से मुकालमा करते हुए कहा, वैसे आप दोनों में से कौन ये कर सकता है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मैं बार बार कह रहा हूं वकला को मिलने की इजाजत होती है। वकील शेर अफजल ने कहा कि मैंने अबूरी जमानत करार रखी है, इसके बावजूद अटक पुलिस ने मुझे गिरफ्तार करने की कोशिश की। अदालती आर्डर्स के बावजूद हमें चेयरमैन पीटीआई से नहीं मिलने दिया गया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि बाकी केसेस के साथ ये केस भी सुनते हैं, जिसके बाद अदालत ने केस की समाअत में वक्फा किया। वक्फे के बाद चेयरमैन पीटीआई की अटक से अटियाला जेल मुंतकली दरखास्त पर भी समाअत हुई। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब राव शौकत और चेयरमैन पीटीआई के वकील शेर अफजल मरवत अदालत के सामने पेश हुए। अदालत ने असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब से इस्तफसार किया कि क्या दरखास्त गुजार वकला का कहना था कि ट्रायल कोर्ट ने अडियाला जेल भेजा और आपने अटक भेज दिया। अडियाला जेल से अटक जेल मुंतकली का फैसला था। पंजाब हुकूमत की जानिब से अटक जेल मुंतकली का लेटर अदालत के सामने भी पेश किया गया। वकील शेर अफजल मरवत ने कहा कि हमें भी लेटर की कॉपी फराहम की जाए। वकील पंजाब हुकूमत की जानिब से खत पढ़ा गया, जिसमें अटक जेल मुंतकली से मुतल्लिक वजूहात का जिक्र मौजूद है। अदालत ने इस्तफसार किया कि एक चीज बताए, क्या वकला मुल्जिमान से नहीं मिल सकते, जिस पर वकील पंजाब हुकूमत ने बताया कि 7 अगस्त को एक वकील चेयरमैन पीटीआई से मिले। वकील साहब ने हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट्स के वकालतनामे दस्तखत कराए। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या सिर्फ वकालतनामे दस्तखत कराने के लिए वकील अपने क्लाइंट से जेल में मिल सकता है। इस तरह इजाजत ना देना तो अदालती हुक्म के खिलाफ वर्जी है, पर तौहीन अदालत में आ जाएगा। वकील पंजाब हुकूमत ने कहा कि 7 अगस्त को हमने मिलने की इजाजत दी, लेकिन 8 और 9 अगस्त को ये देर से पहुंचे। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हमारे 180 केसेस हैं, हमने चेयरमैन पीटीआई से एडवाइस लेना थी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अगर वकील किसी केस में जाना चाहे तो तरीके से मुलाकात होनी चाहिए, पर्चे ना हो। वकील ने बताया कि उन्होंने कहा मैं 4:30 बजे कल वहां पहुंचा, आज यहां पर गलत बयानी कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत का नुमाइंदा यहां बयानी हल्फी दे दे कि हम कल 4:30 बजे पहुंचे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मैं इसलिए इतनी तफसीलात में जा रहा हूं ताकि आइंदा ऐसा कुछ ना हो। वकील शेर अफजल ने कहा चेयरमैन पीटीआई से मुलाकातों पर भी तजलील की जा रही है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि चेयरमैन पीटीआई एक बड़ी पार्टी के लीडर है, साबिक वजीर आजम है और साथ ही साथ सजाई याफ्ता है। दोनों चीजों को आपने इकट्ठे लेकर चलना है। जो हुकूक चेयरमैन पीटीआई के हैं वो इन्हें मिलने चाहिए। वकील शेर अफजल मरवत ने कहा कि 48 घंटों में उन्होंने जेल क्लास का फैसला करना था, जो नहीं किया। सबसे पहले मरहले में यह ट्रायल जज का काम था। ट्रायल कोर्ट सुपरिटेंडेंट जेल और डीसी है जो अथॉरिटी रूल्स के मुताबिक है। ये कह रहे हैं अडियाला जेल में कैदी ज्यादा है, हालांकि यहां सिक्योरिटी अच्छी है। अडियाला जेल में बी क्लास है और मेडिकल सहूलत अटक से ज्यादा है। उन्होंने कहा कि किस कानून के तहत उन्हें चेयरमैन पीटीआई को अडियाला की बजाय अटक जेल मुंतकिल किया। पाकिस्तान की तमाम जेलों में कैदी जगह से ज्यादा है। अब ये कह रहे हैं कि एक चेयरमैन पीटीआई की वजह से जेल में
جگہ بھر جائے گی۔ وکیل پنجاب حکومت نے کہا کہ ہم نے 5 ڈاکٹرز جیل میں ان کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ ڈی ایچ کیو میں پہلی معاملہ بھیجا جاتا ہے، پھر بورڈ ہوتا ہے، وہ دیکھتا ہے۔ وکیل شیر افضل مروت نے کہا کہ شہباز شریف کے کیس میں ڈاکٹر عدنان روزانہ ان کے پاس جاتے تھے۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ بتائیں تب کہ اس ہائی پروفائل کیس میں کیا پوزیشن تھی؟ وکیل پنجاب حکومت نے کہا کہ اس وقت کا مجھے پتہ نہیں۔ وکیل شیر افضل نے کہا کہ آپ اڈیالہ جیل سے ریکارڈ منگوا لیں۔ عدالت نے استفسار کیا کہ اگر کوئی اپنے ذاتی معالج سے چیک اپ کرانا چاہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ پنجاب حکومت کے وکیل نے متعلقہ رولز عدالت کے سامنے پڑھے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دی کہ ملاقات اور سہولیات کا معاملہ ہے، میں اس متعلق آرڈر کر دوں گا۔ وکیل پنجاب حکومت نے کہا کہ اگر عدالت ہفتے میں 1 یا 2 دن رکھ دے اور وقت مقرر کر دے تو ٹھیک ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اگر 1-2 لوگ بھی جا رہے ہیں تو پھر تو کوئی لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا نہیں ہوتی۔ وکیل شیر افضل مروت نے کہا کہ ساری زندگی ہم اڈیالہ جیل میں جاتے رہیں، اپنے کلائنٹ سے ملتے رہیں۔ کل انہوں نے بشرا بی بی کی ملاقات کرائی، پھر مجھے کہا کہ 1 دن میں 1 ملاقات ہو سکتی ہے۔ روزانہ یہ لوگوں کو گھروں سے اٹھا رہے ہیں۔ آپ کے سافٹ الفاظ سے یہ سمجھنے والے نہیں۔ ہم قرآن پاک دینا چاہ رہے ہیں، کتابیں دینا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ یہ بھی نہیں دے رہے۔ وکیل پنجاب حکومت نے بتایا قرآن پاک بھی ہے اور جائے نماز بھی چیئرمین پی ٹی آئی کے پاس ہے۔ وکیل بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ہمارے 15 اگست کو کیسز ہے، اس کے علاوہ بھی کیسز ہے۔ اگر پولیس لائنز کی ہی سب جیل ڈکلیئر کر دے تو ویڈیو لنک کی سہولیات مل جائے گی۔ وکیل پنجاب حکومت نے بتایا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے ہم نے کھانے کے لیے الگ سے کک رکھا ہوا ہے اور الگ برتن رکھے ہوئے ہیں۔ ایک میڈیکل آفیسر اور ایک ڈی ایس پی کھانا چیک کرتا ہے، پھر چیئرمین پی ٹی آئی کو کھانا دیا جاتا ہے۔ چیف جسٹس نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے کہ پھر میں کہوں گا کہ ماضی قریب میں ایک اور ہائی پروفائل قیدی تھا، ان کو یہ سہولت نہیں تھی، میں مناسب آرڈر کر دوں گا۔ وکیل چیئرمین پی ٹی آئی نعیم حیدر پنجوتا روسٹرم پر آ گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں چیئرمین پی ٹی آئی سے جیل میں ملنے گیا، وہاں پر سیکیورٹی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں جب مل کے آیا اور باہر میڈیا ٹاک کی، اس کے بعد انہوں نے مجھے ٹارگٹ کیا، اس کے بعد مسلسل مجھے تنگ کر رہے ہیں کیونکہ میں نے جیل میں سہولیات سے متعلق میڈیا کو آگاہ کیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ ہفتے میں اگر 2-3 بار ملنا ہو تو اس میں کیا مذائقہ ہے؟ ایسا نہیں ہوتا، پرچے ہوں وکیلوں پر، جو قید ہیں ان کی حقوق ان کا انکار نہیں کر سکتے۔ نعیم حیدر ایڈوکیٹ نے کہا کہ میں ڈپٹی سپرڈنٹ جیل کے دفتر میں ملا ہوں، وہاں کوئی سیکیورٹی کا مسئلہ نہیں۔ وکیل شیر افضل مروت نے کہا کہ اس عدالت نے حفاظتی ضمانت مجھے دے رکھی ہے، ان سے پوچھ لے پھر بھی ہمیں گرفتار کریں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے میں نے 7 دن کی حفاظتی ضمانت دے رکھی ہے، توہین عدالت کی درخواست دیکھ لوں گا۔ وکیل نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی فیملی کی طرف سے یہ خطرہ ہے کہ ان کو زہر دیا جا سکتا ہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ ڈاکٹر صاحب یہ یاد رکھیے گا، یہ ریمارکس دیے چیف جسٹس عامر فاروق نے کہ ڈاکٹر صاحب یہ یاد رکھیے گا چیئرمین پی ٹی آئی کی حراست میں ہے، ذمہ داری جیل سپرڈنٹ پر ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ مناسب آرڈر پاس کریں گے۔ یہ آج کی مکمل کارروائی تھی جو عمران خان کے کیس کے حوالے سے ہوئی۔ عمران خان کے وکلاء نے کہا کہ ان کو زہر دیا جا سکتا ہے، سلو پوائزن دی جا سکتی ہے۔ بشرا بی بی نے کہا کہ ان کو کتابیں کچھ دینا چاہ رہے ہیں، ان کو کتابیں نہیں دی جا رہی، وغیرہ وغیرہ، اس تمام چیزیں ہیں۔ بہرحال آج کی کیس کی جتنی بھی تفصیلات تھیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے۔ دیجیے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔